आदाब। खबरों का सिलसिला शुरू करते हैं एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुसलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। कोविड की नई शक्ल ओमिक्रॉन मज़ीद ममालिक में फैल गई। मुख्तलिफ ममालिक में फ़ज़ाई व दीगर पाबंदियों में सख्ती। हिंदुस्तान ने किया बैनुल-अक़वामी परवाज़ों की बहाली का फ़ैसला मुअत्तल। एयरपोर्ट्स पर टेस्टिंग और सर्वेलियंस की नई हिदायत जारी। लोकसभा में पीर को ज़रई क़वानीन मनसूखी बिल पेश किया जाएगा। KCR ने कहा पार्लिमानी सेशन में स्याह पट्टियां लगाकर एहतजाज किया जाए। ज़रूरत पड़ने पर ऐवान की कार्रवाई को चलने न दें। पार्टी MPs को दिया मशवरा। तेलंगाना के महकमे सेहत ने कहा कोरोना की नई शक्ल से निपटने पूरी तरह तैयार हैं, तशवीश की ज़रूरत नहीं। और कानपुर टेस्ट दिलचस्प मरहले में दाखिल। न्यूजीलैंड को जीत के लिए आखिरी दिन हुनूज 280 रन बनाने होंगे। ये थी सुर्खियाँ। अब खबरों की तफसील। खबरों के पेश करता है OAC ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। इंतहाई मुतअद्दी कोविड की शक्ल ओमिक्रॉन यूरोप और दुनिया के मज़ीद ममालिक में फैल गया है। चंद दिन कबल ही जनूबी अफ्रीका में इसकी निशानदेही हुई थी। दुनिया की कई हुकूमतें वायरस की इस शक्ल को रोकने के लिए सरगर्म हैं। बरतानिया ने मास्क पहनने और बैनुल-अक़वामी मुसाफिरीन की टेस्टिंग के बारे में अपने कवायद सख्त कर दिए हैं, जहां 2 केसेस पाए गए हैं। जर्मनी और इटली में भी नए केसों की तौसीक़ हुई है। बेल्जियम, इजराइल और हांगकांग ने भी मुसाफिरों में ये नई शक्ल पाई गई है। अमेरिका में वबाई बीमारियों के माहिर डॉक्टर एंथोनी फाउची ने बताया है कि अगर अमेरिका में ओमिक्रॉन शक्ल पाई गई तो उन्हें हैरत नहीं होगी। हिंदुस्तानी हुकूमत ने बैनुल-अक़वामी मुसाफिर परवाज़ों की बहाली के फ़ैसले पर नज़रसानी का फ़ैसला किया है। इसके अलावा जोखम वाले ममालिक से आने वाले मुसाफिरीन की टेस्टिंग और सर्वेलियंस के बारे में भी रहनुमायाना हिदायत वज़ा की गई हैं। ओमिक्रॉन के फैलने के पेश नज़र ये इक़दाम किया गया है। पार्लियामेंट का सरमाई सेशन पीर को हंगामा ख़ेज़ अंदाज में शुरू होगा, जिसमें हुकूमत 3 मुतनाज़ा ज़रई क़वानीन की मनसूखी के लिए बिल पेश करेगी। पहले ही दिन ज़रई क़वानीन मनसूखी बिल लोकसभा में पेश किया जाने वाला है। इस बिल में कहा गया है कि अगरचे किसानों का एक छोटा सा ग्रुप इन क़वानीन के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहा है, ताहम ज़रूरत इस बात की है कि जामे तरक्की के लिए हर एक को साथ लेकर चला जाए। किसान महापंचायत में आने वाले तमाम असम्बली इंतखाबात में बीजेपी को शिकस्त देने पर जोर दिया गया है और अज़्म ज़ाहिर किया गया है कि अक़ल तरीन इमदादी कीमत की कानूनी ज़मानत और दीगर मुतालबात पर लड़ाई जारी रखी जाएगी। दीगर मुतालबात में बरक़ी तरमीमी बिल से दस्तबरदारी और लखीमपुर खैरी वाक़े के सिलसिले में मरकज़ी वज़ीर अजय मिश्रा की गिरफ़्तारी शामिल है। भारतीय किसान यूनियन के लीडर राकेश टिकैत ने मुश्तरका किसान मोर्चा के ज़ेर-ए-एहतमाम जनूबी मुंबई में महापंचायत से खिताब करते हुए मोदी को सख्त तनकीद का निशाना भी बनाया। नेशनल पीपल्स पार्टी की लीडर अगाथा संगमा ने मुतालबा किया है कि शहरियत तरमीमी कानून मनसूख किया जाए। पार्लियामेंट के सरमाई सेशन से कबल NDA इत्तेहादियों के इजलास में उन्होंने ये मुतालबा किया। इजलास के बाद संगमा ने कहा कि ज़रई क़वानीन मनसूख किए जा चुके हैं, लिहाजा मैं हुकूमत से दरख्वास्त करती हूँ कि शुमाल मशरिक़ के अवाम के जज्बात के पेश नज़र CAA को भी मनसूख किया जाए। TRS पार्टी ने पीर से शुरू होने वाले पार्लियामेंट के सरमाई इजलास में तेलंगाना के साथ हो रही नाइंसाफ़ियों बिलखुसूस धान की खरीदी में मरकज़ के मुआंदाना रवैये के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने का फ़ैसला किया है। इतवार को चीफ मिनिस्टर व सदर TRS के चंद्रशेखर राव की ज़ेर सदारत TRS पार्लिमानी पार्टी का इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने पार्टी के अरकान पार्लियामेंट को मशवरा दिया कि वो पीर से शुरू होने वाले पार्लियामेंट के सरमाई सेशन में धान की खरीदी के मसले के साथ साथ अक़ल तरीन कीमतों पर कानून साजी करने और बरक़ी तरमीमी बिल को मनसूख करने का मुतालबा करते हुए मरकज़ी हुकूमत पर दबाव डालें। पहले दिन ऐवान में स्याह पट्टियां लगाकर अपने एहतजाज को दोनों ऐवानों में दर्ज करें और ज़रूरत पड़ने पर ऐवान की कार्रवाई को चलने भी न दें।
تلنگانہ کے محکمہ صحت نے کہا ہے کہ جنوبی افریقہ کے کورونا کی نئی شکل کے معاملات کے سامنے آنے کی صورت میں اس سے نمٹنے کے لیے وہ پوری طرح تیار ہے۔ ڈائریکٹر صحت عامہ ڈاکٹر سرینواس راؤ نے کہا ہے کہ مکمل نگہداشت صحت کی مشنری تیار اور چوکس ہے تاکہ کووڈ انفیکشن کے امکانی طور پر پھوٹ پڑنے پر اس سے نمٹا جا سکے۔ تلنگانہ کے عوام کو کورونا کی نئی شکل کے سلسلے میں تشویش کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ انہیں ماسک کے استعمال، سماجی فاصلہ اور جراثیم سے پاک بنانے جیسے کووڈ کے اصولوں پر عمل آوری کو جاری رکھنا چاہیے۔ کورونا کی نئی شکل سے متعلق حالیہ سرگرمیوں پر وزیر صحت ہریش راؤ کے ساتھ جائزہ اجلاس کے بعد ڈاکٹر راؤ نے کہا، ہم نے راجیو گاندھی ایئرپورٹ شمس آباد پر ہائی الرٹ کر دیا ہے۔ گزشتہ 2 دنوں سے تلنگانہ میں کووڈ انفیکشن کے معاملات مستحکم ہے اور انفیکشن میں اضافہ نہیں ہوا ہے۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر ریونت ریڈی نے دھان کی خریدی کا مطالبہ کرتے ہوئے سینکڑوں کسانوں کے ساتھ دلی کے جنتر منتر پر دھرنا منظم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس مسئلے پر پارٹی کی جانب سے حیدرآباد کے اندرا پارک پر منظم کردہ 2 روزہ بھوک ہڑتال کے اختتام کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے ریونت نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی اور چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ دونوں مل کر اس ملک کو اڈانی اور امبانی کے حوالے کرنے کی سازش کر رہے ہیں۔ اسی سازش کے ایک حصے کے طور پر آئندہ ربی سیزن سے دھان کی خریدی نہ کرنے کا اعلان کیا جا رہا ہے، جس کے نتیجے میں کسانوں کی جانب سے پیدا کی جانے والی دھان کو خانگی ملرز معمولی قیمتوں پر خرید لیں گے اور یہ دھان اڈانی اور امبانی کے حوالے ہو جائے گی۔ عثمانیہ یونیورسٹی کیمپس کے سرسبز علاقے میں واکنگ کرنے پر 200 روپے ادا کرنے پڑیں گے۔ یونیورسٹی انتظامیہ نے کیمپس کا استعمال کرنے والے افراد سے چہل قدمی کے لیے 200 روپے یوزرز چارجز کے طور پر حاصل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یونیورسٹی سے متصل علاقوں بشمول تارناکہ، ڈی ڈی کالونی، ودیا نگر، مانیشور نگر، اڈی اکیڈمک، ہپشی گڑا اور امبر پیٹ کے سینکڑوں افراد کے لیے چہل قدمی، دوڑ اور یوگا جیسی صحت مندی کی سرگرمیوں کے لیے یونیورسٹی کا کیمپس موزوں مقام ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین کی کامیاب نمائندگی پر محکمہ آثار قدیمہ نے گزشتہ چند برسوں سے بند جگتیال کے تاریخی قلعے کو کھول دیا ہے اور قلعے میں عوام کے داخلے کی اجازت دے دی، جس کے باعث گزشتہ 3 دن سے قلعہ جگتیال میں عوام کی بڑی تعداد آ رہی ہے۔ محکمہ آثار قدیمہ کے عہدیداروں نے چند سال قبل اس قلعے کو بغیر کسی وجہ کے اچانک بند کر دیا تھا۔ ہندوستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کانپور میں رواں پہلا کرکٹ ٹیسٹ دلچسپ مرحلے میں داخل ہو گیا ہے۔ مہمان ٹیم کو میچ کے آخری دن پیر کو جیت حاصل کرنے کے لیے مزید 280 رن بنانے ہیں، جبکہ اس کے پاس 9 وکٹ باقی ہیں۔ ہندوستان نے اپنی دوسری اننگز میں شرییس ایر اور ردھیمان ساہا کی نصف سنچریوں کی مدد سے 7 وکٹ پر 234 رن بنا کر اننگز ڈکلیئر کرنے کا اعلان کیا اور نیوزی لینڈ کو جیت کے لیے 284 رن کا ہدف دیا، جس کے جواب میں دورہ کنندہ ٹیم نے دن کا کھیل ختم ہونے تک 1 وکٹ گنوا کر 4 رن بنا لیے ہیں۔ اور آخر میں سرخیوں پر دوبارہ ایک نظر۔ کووڈ کی نئی شکل اومیکرون مزید ممالک میں پھیل گئی، مختلف ملکوں میں فضائی و دیگر پابندیوں میں سختی۔ ہندوستان نے کیا بین الاقوامی پروازوں کی بحالی کا فیصلہ معطل، ایئرپورٹس پر ٹیسٹنگ اور سرویلنس کی نئی ہدایات جاری۔ لوک سبھا میں پیر کو زرعی قوانین منسوخی بل پیش کیا جائے گا۔ KCR نے کہا پارلیمانی سیشن میں سیاہ پٹیاں لگا کر احتجاج کیا جائے، ضرورت پڑنے پر ایوان کی کارروائی کو چلنے نہ دے، پارٹی MPs کو دیا مشورہ۔ تلنگانہ کے محکمہ صحت نے کہا کورونا کی نئی شکل سے نمٹنے پوری طرح تیار، تشویش کی بات نہیں۔ اور کانپور ٹیسٹ دلچسپ مرحلے میں داخل، نیوزی لینڈ کو جیت کے لیے آخری دن ہنوز 280 رن درکار۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔